अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इंतहाई अफसोसनाक खबर अभी अभी मौसूल हुई है कि इंडिया ने अपनी नापाक हरकत करते हुए पाकिस्तान पर इंतहाई खतरनाक हमला कर दिया है। बहावलपुर, सियालकोट, मुजफ्फराबाद और दीगर मकामात पर जो भी खबरें मौसूल हो रही हैं, इंतहाई अफसोसनाक खबर। रात के तकरीबन 1 बजे ये खबर अभी अभी मौसूल हुई है। तो अभी हमने अपने ज़राए से बहावलपुर रब्ता करके भी पता किया, तसल्ली की है, तो वाकया ही हमला हुआ है जिसमें पता चला है कि 3 मिसाइल दागे गए हैं। मौलाना मसूद अहमद अजहर साहब का जो मदरसा है, जो मस्जिद है उनके ऊपर हमला किया गया। इंतहाई अफसोसनाक खबर अभी अभी मौसूल हुई है। तो मेरे साथ मौजूद हैं हाफिज साहब, उनसे डिस्कशन करते हैं इस मामले पर। हाफिज साहब, आपको क्या लगता है कि ये मसला रुकेगा या मजीद बढ़ेगा? पहली तो बात है ना कि ये जो भारत ने हरकत की है बहुत ही इसने घटिया हरकत, बुज़दिलाना हरकत है, बहुत बुज़दिलाना हरकत और बहुत घटिया तरीन इसने हरकत की। अगर इसने हमला करना था तो ये दिन को करता ना, ये तो बच्चों वाली हरकत की है उसने। रात को उसको पता है कि आप वो सोए पड़े हैं, वो जवाब और मुजाहिदीन की मस्जिद पे हमला किया है इसने। हाँ जी, बात तो ये करने वाली है ना कि पहले तो बात इसको हम कंडेम करेंगे, भरपूर इसकी मजम्मत करते हैं। जी, अभी अभी जो हम खबरें देख रहे थे और जो ज़राए से मालूम हुआ कि पाकिस्तान की जो अफवाज है, अल्लाह उसकी हिफाजत फरमाए, वो भरपूर तरीके से फौरी तौर पर जवाब दे रही है। जी इंशाल्लाह, क्यों नहीं जी। हमारी फौज, हमारी जो आर्मी इंशाल्लाह दुनिया की सबसे नंबर 1 आर्मी है, इंशाल्लाह इसका भरपूर जवाब देगी इंशाल्लाह। भारत को लग पते जाएंगे कि बुज़दिलाना हमला इन्होंने किया है, तो अब इसके ईंट के साथ ईंट बजा जाएगी। आपको क्या लगता है कि अगर बहावलपुर में 3 मिसाइल दागे हैं इंडिया ने, तो पाकिस्तान को कितने मिसाइल वापसी दागने चाहिए? आप हजूर, उनका तो एक मिसाइल काफी है। पाकिस्तान का एक मिसाइल काफी है। हमारा एक गौरी मिसाइल है ना, ये एक काफी है। ठीक है, ये इनका पूरा, मैं कहता हूँ ना कि आधा इंडिया तबाह कर दे। इनकी कोई औकात नहीं इनकी मिसाइलों की है। जी जी, ये तो बच्चों वाले मिसाइल है इनके पास, इनके छोटे छोटे मिसाइल हैं, छोटे छोटे जो खेलने वाले। हमारे बच्चे जो पटाखे बजाते हैं, मेरे ख्याल में उतने उतने इनके मिसाइल हैं। मेरे बकायदा सुनने में आ रहा है कि हमला हो गया, उन्होंने पाकिस्तान आगे से जवाब दे दिया है। अच्छा, पाकिस्तान ने अभी से रिटर्न जवाब दे दिया। हमारी फौज सोई नहीं होती है। हमारी आर्मी बड़ी टफ आर्मी है माशाल्लाह। अल्लाह ताला ने बड़ी हिम्मत दी है। अल्लाह ताला ने सबसे नंबर 1 है वर्ल्ड की आर्मी में है, तो अल्लाह ताला ने फौरन जवाब दिया है आर्मी ने। पाकिस्तान आर्मी की क्या बात है। पहले भी जितनी बार आज तक हमने अपनी जिंदगी में सुना है कि इंडिया ने हमला किया है, पाकिस्तान ने फौरी तौर पर उसका भरपूर जवाब दिया है। लेकिन अभी हमारी आर्मी माशाल्लाह बहुत कमाल की आर्मी है, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ने हमें ये नेमत दी है। अच्छा, मजीद मेरा अगला जो सवाल है वो ये है कि आपको क्या लगता है कि ये जो हालात हैं ये मजीद बिगड़ सकते हैं या कुछ रुकेंगे? हुजूर, जिस तरह भारत ने हरकत की है, लगता तो ऐसे कि मजीद हालात कुशीदा होंगे, मजीद हालात जो बिगड़ सकते हैं। तो इंशाल्लाह मुझे ऐसा लगता है कि जैसी इसने बुज़दिलाना हरकत की है, अब वो माफी मांगेगा, अब वो गिड़गिड़ाएगा कि जी हुजूर हमें माफ कर दे, इस तरह, क्योंकि वो पहले बुज़दिलाना हरकतें करता है, बाद में फिर वो माफी मांगता है। तो बस यही है कि इसने कुशीदा खुद हालात कर दिए हैं। नहीं, अब आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान अब भी आलमी अदालत में जाएगा या पहले जवाब देगा भरपूर उसको? नहीं, पहले तो जवाब देगा ना इंशाल्लाह। हम तो वैसे आप सब ऐसे ही, क्योंकि उन्होंने बुज़दिलाना हमला किया ना, वो तो आलमी अदालत में नहीं किया ना। हाँ बिल्कुल, तो हम क्यों जाए? क्या हम मोहताज हैं? हम तो मुसलमान हैं यार। हमारी एक स्टेट है, दुनिया जानती है बिल्कुल है। और पाकिस्तान ने ये पहले आलमी अदालत को बता दिया था पहले कि अगर भारत बुज़दिलाना हमला करेगा तो हम भरपूर जवाब देंगे इंशाल्लाह। क्यों नहीं देंगे, जरूर। हम अपनी आर्मी के साथ हैं, हम अपनी फौज के साथ हैं। लेकिन बहुत जनरल समझा, हमें आर्मी के बाद हमें आवाम की जरूरत पड़ती है। हम नौजवान, बुजुर्ग और हमारे बच्चे जितने, हम मतलब के उनके साथ निशाना बेशाना खड़े हैं। जब भी हुक्म करे, हम अपने सारे जान माल जो भी औलादे हम लेकर निकल आएंगे इंशाल्लाह। हमारा सब पाकिस्तान पे सब कुछ कुर्बान कर देंगे। सब कुछ कुर्बान है हमारा पाकिस्तान पर, इस्लाम पर, इस पाक सर जमीन पर। हाँ जी, हम अफवाज पाकिस्तान के साथ ऐसे खड़े हैं जैसे ये 2 हाथ एक दूसरे के साथ हैं। आगे हमारी अफवाज पाकिस्तान है, ये हाथ नहीं, ये जो 2 उंगलियां हैं ना, जी बिल्कुल, इस तरह हम खड़े हैं इंशाल्लाह। हम अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। अल्लाह ताला इस मुल्क का हामी और नासर हो। तो नाजरीन जी, एक और खबर आई है, इधर मुझे मोबाइल दिखाइएगा जी, मुझे मोबाइल दिखाइएगा जी। एक और खबर आ रही है कि भारत ने पाकिस्तान में 5 मकामात को निशाना बनाया है, जिसमें अहमदपुर, शर्किया, बहावलपुर, कोटली जी
جی جی مزید یہ میں آپ کو ویڈیو اوپر چلا کر دکھا دوں گا ناظرین. تو یہ بہت زیادہ انتہائی افسوسناک خبر ہے. جو احمد پور شرقیہ میں 12 شہری جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں, مسجد پر حملہ ہوا ہے, اور رات کے اندھیرے میں افسوسناک یہ خبر ہے کہ رات کے اندھیرے میں عوام سوئی ہوئی تھی, لوگ پرسکون تھے, اس نیند کے عالم میں تھے. بہت انتہائی افسوسناک خبر ہے. اگر بھارت میں جرت تھی, ہمت تھی, اگر اس نے یہ شرارت کرنی تھی تو دن کو کرتا. ابھی بھی انشاءاللہ ہماری آرمی اس کو بھرپور طریقے سے جواب دے گی. اگر دن کو کرتا تو دن کو تو اس کی ہمت ہوئی نہیں نا. اگر اس کو پتا تھا کہ اگر میں دن کو کرتا تو مجھے پاکستانی آرمی عوام ہی ایسا جواب دے گی کہ اس کی بولتی بند ہو جانی تھی. ہم یہ بڑی بات نہیں کرتے, ہماری آرمی تو بڑی ٹف آرمی ہے نا. آرمی تو یہ میں کہتا ہوں چھوڑے نا آرمی کو, آرمی تو اگر آگئی نا میدان میں تو بات یہ ورا ہوگی نا, اس کی تو بات چھوڑ دے. یہ تو مولانا مسعود صاحب کے قریب ہے نا, بہاولپور ہی ہے نا. اگر یہ ہمارے مجاہد اٹھ جاتے ہیں نا, لبیک طریقہ لبیک والے اٹھ جاتے ہیں, یہ نہیں کہ ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی بھارت. بالکل ایسے یہ ہماری آرمی کا کیا مقابلہ کریں گے. بھارت وہ ہندو ہیں, وہ غیر مسلم ہیں, گائے کا پیشاب پینے والے. حافظ سعید صاحب جو ہے ہمارے جماعت الدعوہ والے, اگر وہ آ جائے نا تو ان کی ضرورت نہیں ہے. ان کے مرکز پر بھی سنا ہے کہ ابھی سیالکوٹ ان کے مرکز پر بھی حملہ ہوا. ان کا مرکز حافظ سعید صاحب کے, جی ان کے مرکز پر بھی ابھی میں نے خبر سنی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے مجاہدین, حافظ سعید صاحب, طریقہ لبیک پاکستان, جناب حافظ صاحب, رضوی صاحب, پھر اس میں مولانا مسعود اظہر صاحب, یہی ان کے لیے کافی ہے. ہماری آرمی تو بعد میں آئے گی نا. ایک اور پہلے تو ہم نمٹے نا ان سے. ایک اور سوال یہاں پر ابھرتا ہے کہ آخر مذہبی رہنماؤں کے مرکز پر کیوں حملہ ہوا؟ وہ اس لیے نا کہ مذہبی رہنما جو ہوتے ہیں نا غیرت مند ہوتے ہیں, بغیرت نہیں ہوتے. اس وجہ سے کیا بات کی ہے, جو وہ بات کرنا جانتے ہیں اور وہ ناتھ ڈالنا جانتے ہیں. یہ جو لبرلزم, سیکولرزم لوگ ہوتے ہیں نا, یہ تو صرف بٹورے روپیے کھانے کے بعد لالچ ہوتی ہیں. ڈالر آ گئے تو وہ چپ بند, زبانیں بند. ان کے خلاف امریکہ سے جو پیغام آ گیا, جو زبانیں بند ہو جاتی ہیں ان کی. یہ کچھ نہیں کرنے والے. جو کریں گے نا تو انشاءاللہ, یہ تو حضرت علامہ خادم سے رضوی صاحب فرماتے تھے کہ نا اسلام اپنی پاور رکھتا ہے. کیا بات ہے, اللہ تعالیٰ نے انہی مجاہدین کے وسیلہ توسل سے ہماری آرمی بھی اسی سلسلے میں ہی ہے کہ وہ بھی مجاہدین ہی ہیں. انشاءاللہ مل کر ہم اس کا بھرپور جواب دیں گے انشاءاللہ. یعنی اس کا مطلب یہی ہے کہ پاکستان کے جو مذہبی رہنما ہیں, مذہبی تنظیمیں ہیں, جہادی تنظیمیں ہیں, ان سے انڈیا اتنا خوف و ہراس میں ہے, ڈرا ہوا ہے کہ اس نے اپنے بزدلانہ حملے کا جو ابتدا ہے وہ مذہبی رہنماؤں کے اوپر سے شروع کیا ہے. مدرسہ ہے. ہاں جی, تو انتہائی یہ افسوسناک خبر ہے. اگر ان کی جرت تھی تو ہماری آرمی کا سامنا کرتے. انہوں نے پبلک عوام, سویلین کو نشانہ بنایا. اسی طرح ان میں اتنی ہمت اور طاقت ہی نہیں ہے, ان میں اتنی ضرورت نہیں ہے کہ ہماری آرمی کا یہ مقابلہ کر سکے. یہ تو مجاہدین وہ چارے انہوں نے کہا چلو جی سرحدوں پہ تو ہمارے فوج کھڑی نا, تو ہماری فوج کہتی ہے کوئی بات نہیں, بچے کیا انہوں نے کر لینا. لیکن انہوں نے حرکت بزدلانہ کی ہے نا, تو ہماری آرمی نے پہلے بھی کہتی چلو کوئی دفعہ کرو, یہ بچے ہمارے. جی ناظرین, یہ آپ کے ساتھ جو رپورٹ آپ کو میں نے دی ہے, یہ ابھی تازہ رپورٹ ہے. رات کا 1 بجے کا ٹائم ہے, اور میرے ساتھ جو موجود تھے حافظ عبدالغفار رضوی صاحب, انہوں نے ہمارے ساتھ ڈسکشن کی اس پروگرام میں. ابھی کی جو تازہ یہ رپورٹ تھی, انتہائی افسوسناک رپورٹ تھی. تو ہمارے چینل پر یہ ویڈیو کو لائک کریں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. مزید اپڈیٹس کے لیے اس چینل کو دیکھتے رہیے. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.